बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल खान आफरीदी का दौरा लाहौर कितना कामयाब रहा और कितना नाकाम, इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुहेल आफरीदी साहब का दावा अपनी जगह पर और हुकूमत के दावे भी अपनी जगह पर मौजूद हैं। सुहेल आफरीदी साहब कहते हैं कि उनका दौरा नहायत ही कामयाब रहा, क्योंकि जगह जगह उन्हें रोका गया। उन रुकावटों के बावजूद वो उन कारकुनों के घरों में भी गए जिन्हें 9 मई के हवाले से सज़ाएँ सुनाई गई हैं। उन रहनुमाओं के घरों में भी पहुँचे जो 9 मई के हवाले से कोट लखपत जेल में इस वक्त बंद हैं, जबकि हुकूमत ये समझती है कि कोई उनके इस्तकबाल को नहीं आया और ना ही किसी ने उन्हें वेलकम किया। सड़कों पर वो घूमते रहे। और दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ का ये दावा है कि जनाब ओरिगा मार्केट की लाइटें बंद कर दी गई, जो है ग्वाल मंडी में फूड स्ट्रीट की लाइट्स बंद कर दी गई, और ये रुकावटें थी जो हमारे रास्ते में खड़ी की गई। मजमूई तौर पे अगर देखा जाए तो अपने अपने दावे हैं। इस वक्त पीटीआई का अपना दावा है, हुकूमत का अपना दावा है कामयाबी के हवाले से, लेकिन एक बात अपनी जगह पर मौजूद है कि सख्तियाँ भी थीं, रुकावटें भी थीं। और जब वो चक्री इंटरचेंज पर आए थे तो कोई बड़ी तादाद कारकुनों की या जुलूस उनके हमरा नहीं था, लेकिन उसके बावजूद हुकूमत ने पुलिस खड़ी करके उनको कुछ देर के लिए वहाँ रोक के एक ऐसा इशू बना दिया खामखा, जिसके नतीजे में सुहेल आफरीदी साहब को ये कहना पड़ा कि उनके रास्ते में रुकावटें खड़ी की जा रही हैं। इसी तरीके से लाहौर के अंदर भी बाज़ मुकामात पे अगर ओरिगा की लाइट्स ना बंद की जाती, दुकानें बंद ना भी करवाई जाती, तो उनके पास दर्जन भर जो कारकुनान थे या ज़्यादा से ज़्यादा ये तादाद जो उस वक्त वहाँ पे मौजूद थी वो 150-200 अफराद की हो सकती थी। अगर उनके साथ वो वहाँ पे लोगों से जो है दुकानदारों से मिल भी लेते तो कोई इतना बड़ा कामयाब वेंचर ना होता। इसलिए बाज़ सियासी तज़कियाकार ये समझते हैं कि हुकूमत ने जो रुकावटें खड़ी की या हुकूमत ने जो रोकने की कोशिश की, उसके नतीजे में इस दौरे को जो है ज़्यादा पजीराई मिल गई, या इस दौरे के हवाले से पीटीआई कहने में ये बेहक जानब हो गई कि जनाब हमारा तो कामयाब दौरा है। लेकिन लाहौर में अगर देखा जाए तो जो सहाफ़ियों के साथ उनकी मुलाकात हुई सुहेल आफरीदी साहब की, उसमें 2 चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक तो चौधरी गुलाम हुसैन साहब मुल्क के सीनियर सहाफ़ी हैं, उन्होंने उनसे सवाल किया कि जनाब कब अब अडियाला जेल से जेल का फाटक जो है वो तोड़ के इमरान खान साहब को रिहा करेंगे। तो सुहेल आफरीदी साहब ने कहा कि उनकी डोर टू डोर कैंपेन शुरू हो चुकी है, तो अलबत्ता जिस बात का आप जो मुतालबा कर रहे हैं कि उन्हें जेल से रिहा करवा लिया जाए, उसमें अभी वक्त लगेगा। गोया कोई फौरी उम्मीद सुहेल आफरीदी साहब ने नहीं दिलाई जनाब के अगली जो है वो चंद ही दिनों में इमरान खान साहब रिहा होने वाले। हालांकि सोशल मीडिया पे बाज़ ऐसे व्लॉगर्स मौजूद हैं और पार्टी के बाज़ कारकुनान और रहनुमा भी ऐसे मौजूद हैं जो हर रोज़ दावेदार होते हैं कि जनाब बस अब तहरीक उस नतीजे पे पहुंच चुकी है कि इमरान खान साहब को रिहा करना पड़ेगा। तो सुहेल आफरीदी साहब ने कोई ऐसी उम्मीद नहीं दिलाई, बल्कि थोड़ी सी उनकी बात से मायूसी झलकती नज़र आती है कि जनाब फौरी तौर पर रिहाई का तो कोई इम्कान नज़र नहीं आता। दूसरा एक सवाल जो सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है वो मंसूर अली खान साहब मुल्क के सीनियर एंकर और सीनियर सहाफ़ी हैं। उनके जवाब में जो उन्होंने कहा, उन्होंने तस्लीम किया कि लाहौर एक तरक्की जो है याफ्ता या एक डेवलप्ड शहर मौजूद है, इस बात को वो मानते हैं। लेकिन साथ ही साथ उन्होंने अज़राह मजाक 2-3 बातें की। उन्होंने कहा जी मुझे तो देखने का मौका इसलिए नहीं मिला कि जनाब यहाँ तो बंद किया हुआ था लाहौर में और हमें तो रोका गया, हमें जाने नहीं दिया जगह जगह, वरना हम जाकर देख लेते। लेकिन इस बात को उन्होंने तस्लीम किया कि लाहौर की सड़कें या लाहौर में लाइट्स हैं या लाहौर में जो चीज़ें डेवलपमेंट की मौजूद हैं ये अपनी जगह पर मौजूद हैं। अलबत्ता उन्होंने ये भी साथ कहा कि जी जो शऊर दिया इमरान खान साहब ने वो इन सड़कों से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। सड़कें बनाना कोई काम नहीं है, उस ये लाइट्स लगाना ये अवाम का हक़ है। हुकूमत ने अपने घर से कोई पैसे नहीं लिए लेकिन लेकर आई, लेकिन ये है कि असल जो शऊर दिया इमरान खान साहब ने वही जो है वो मेन कामयाबी है। ये वो पीटीआई का बयानिया है, अगर देखा जाए तो ये इमरान खान साहब का बयानिया हुआ करता था। एक ज़माने में वो भी कहा करते थे सड़कें बनाने से कौमें नहीं बनती, बिल्डिंग्स बनाने से कौमें नहीं बनती, और जो बड़ी बड़ी जो है डेवलपमेंट के मंसूबे जो होते हैं इनसे कौमें नहीं बनती, कौमें जो है वो शऊर के साथ बनती हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो जो मेट्रो बस जिसको जंगला बस कहकर इमरान खान साहब पुकारा करते थे, आज उसी की तशहीर की जाती है पेशावर के अंदर, क्योंकि कुछ अरसे बाद उन्होंने परवेज़ खटक साहब से कहा था कि फौरी तौर पे जो लाहौर में बस है हमें भी ऐसी मेट्रो बस चलानी चाहिए, और पेशावर की बस बनाई गई
جس جنگلہ بس پہ اوپر وہ تنقید کرتے تھے اسی کو پھر اپنے لیے وہ بڑا کریڈٹ کے طور پہ بھی بیان کرتے رہے. اسی طریقے سے جو نعرے لگاتے تھے عمران خان صاحب کی سڑکیں بنانے سے ملک ترقی نہیں کرتے، پھر سڑکیں بنانے کو بھی عمران خان صاحب خیبر پختونخوا میں اپنی حکومت کی کامیابی قرار دیتے رہے. گویا یہ جو بیانیہ رہا ہے ہمیشہ سے جی کہ شعور دیں، ڈیولپمنٹ ہو نہ ہو، میرے خیال میں اس کی نفی پی ٹی آئی اکثر موقع پہ کرتی رہی ہے. دوسرا ایک اہم جس کو آج زیر بحث لائیں گے وہ معاملہ ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب کی پریس کانفرنس کا. بلاول بھٹو زرداری صاحب نے پریس کانفرنس میں تو واضح بتا دیا کہ کوئی مڈ ٹرم انتخابات نہیں ہیں، کوئی قبل از وقت انتخابات نہیں ہیں، اور اگر سیاسی افہام و تفہیم پیدا کرنی ہے تو پی ٹی آئی کو انتہا پسندانہ رویہ چھوڑ کے سیاست کرنی ہوگی. گویا وہ جو الزام لگا رہے ہیں کہ جناب اگر آپ گالیاں دیتے رہیں گے، سیاست میں 9 مئی جیسے واقعات ہوتے رہیں گے تو پھر سیاست میں پی ٹی آئی واپس نہیں آئے گی. سیاست کو واپس جو ہے سیاست کے دائرے میں لانے کے لیے پی ٹی آئی کو تشدد کی سیاست نہیں کرنی پڑے گی اور انہیں وہی سیاست کرنی پڑے گی جس کو بے نظیر بھٹو نے سیاست کی تھی اور تشدد کو رد کیا تھا. البتہ حکومت کے ساتھ بھی ان نے بڑا واضح طور پہ جو ہے کہا معاشی ترقی کے لیے حکومت کے وہ ساتھ ہیں اور جو اس وقت مشکلات ہیں اس میں وہ حکومت کے ساتھ کھڑے ہیں. گویا واضح پیغام دے دیا بلاول بھٹو زرداری نے کہ جناب حکومت اور پیپلز پارٹی کہیں نہیں جا رہے، اکٹھے ہیں. اور ساتھ ہی فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کے حوالے سے سول ملٹری بیرو جو ہے وہ ڈائلاگ کے حوالے سے بھی انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ جناب یہ صورتحال ہے کہ ہمیں اس وقت جو ہے اپنے اداروں کو مضبوط کرنا ہے، اور فیلڈ مارشل نے جو پاکستان کے لیے جرأت مندانہ فیصلے کیے ہیں اس کو بھی اپریشیٹ کیا جانا چاہیے. گویا اس وقت اسٹیبلشمنٹ پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ایک پیج پر بھی ہیں اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بھی چل رہے ہیں، اور دوسرے طرف جو ہے اپوزیشن کی جماعت پی ٹی آئی جو ہے وہ ہر روز اسٹیبلشمنٹ کے خلاف ایک بیانیہ اور ایک ماحول بناتی ہے. ان حالات میں بلاول بھٹو زرداری کہتے ہیں کہ پھر کوئی معنی خیز جو ہے یا کوئی نتیجہ خیز قسم کے ڈائلاگ نہیں ہو سکتے، اس کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو سیاست کی طرف واپس آنا ہوگا. یہ صورتحال اگر رہتی ہے تو پھر مذاکرات ہونے کے امکانات تو نظر نہیں آتے، کیونکہ پی ٹی آئی کی فی الحال تو جو اس وقت پالیسی ہے وہ یہ ہے کہ مذاکرات بھی ہوں اور وہ ٹارگٹ بھی کرتی رہے اسٹیبلشمنٹ کو اپنے سوشل میڈیا کے اوپر بھی. اور آج بھی عقیل ملک صاحب نے جو وزیر مملکت ہیں انہوں نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ سوشل میڈیا پہ جعلی جو ہے اکاؤنٹس کے ذریعے یہ ایک باقاعدہ مہم چلائی جا رہی ہے اور اس کے پیچھے جو ہے باقاعدہ ایک منظم منصوبہ بندی ہے جس کے نتیجے میں یہ ٹارگٹ اداروں کو کیا جا رہا ہے. اور ایسے اگر اداروں کو ٹارگٹ کیا جاتا رہتا ہے اور سوشل میڈیا پہ یہ مہم چلتی رہتی ہے تو پھر مذاکرات کے امکانات تو بہرحال کی نظر نہیں آتے. خواہ وہ مذاکرات کی کوشش تحریک تحفظ آئین پاکستان کرے، خواہ پیپلز پارٹی کردار ادا کرے، خواہ اس میں پاکستان تحریک انصاف کے جو رہنما ہیں جو سمجھتے ہیں کہ مذاکرات ہونے چاہیے، خواہ وہ کوششیں کر دیکھیں. جب تک کہ یہ ٹارگٹ کرنا اس وقت کی فوج کی لیڈرشپ کو وہ بند نہیں ہوگا اس وقت تک پی ٹی آئی کے لیے مذاکرات کا امکان تو کہیں نظر آتا نہیں ہے اور کوئی ریلیف بھی نظر نہیں آتا. اس لیے کہ اگر دیکھا جائے تو اس وقت جو ہے وہ افواج پاکستان کے سربراہ اور فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کے حوالے سے جو دنیا میں ان کو پذیرائی ملی ہے، جو ان کو ہر طرف سے ان کی ملٹری ڈپلومیسی کی تعریفیں کی جا رہی ہیں، اس کی بنیاد پہ کسی صورت بھی فوج اپنے سپر سالار کے اوپر ہونے والی تنقید کو برداشت کر کے اس میں کوئی لچک دکھا کے ایسے لوگوں کو کوئی ریلیف دینے کے لیے تیار بہرحال نظر نہیں آتی ہے.